से निस्बत है तो करने को सलाम आए हैं बेशक एक नजर देख लो ये कितने गुलाम आए हैं और पेश करने तेरी खिदमत में सलाम आए हैं بس تیرے دربار میں صابر کے غلام آئے ہیں تیرے دربار میں صابر کے غلام آئے ہیں ہاں جی بھائی جان واہ یوں تیری یاد میں حضرت والے شاہ بابا سننے کی بات ہے یوں تیری یاد میں بے ساختہ آنسو نکلے امجد بابا یوں تیری یاد میں بے ساختہ آنسو نکلے یوں تیری یاد میں بے ساختہ آنسو نکلے کیسے جس طرح پھول کا دل چیر کے خوشبو نکلے حضرت بال شاہ بابا کم سے کم اتنا تعلق تو رہے موت کے بعد کتنا یہ لوگ سرکائے کفن میری جگہ تو نکلے بتاؤ لیجے سماعت فرمائیں حضرت بال شاہ بابا آپ ساتھ جس کو بھی کامل رہنما مل جائے گا آپ ساتھ جس کو بھی کامل رہنما مل جائے گا اور لا پتا منزل کبھی اس کو پتا مل جائے گا آج جس کا ثانی ہی نہیں ہے جس کا ثانی ہی نہیں ہے ایسا بال پیر ہے اور مل گیا ہے ان کا دامن یہ میری تقدیر ہے تو ہر مشکل حل ہو جاتی ہے ہر مشکل حل ہو جاتی ہے ہر مشکل حل ہو جاتی دامان طلب بھر جاتے ہر مشکل حل ہو جاتی ہے دامان طلب بھر جاتے ہیں میرے مرشد کے ہر مشکل حل ہو جاتی ہے ہر مشکل حل ہو جاتی ہے حضور ذرا مطلع سماعت فرما لیجئے گا خدا کی قسم بھائیان ویری گڈ ہر مشکل حل ہو جاتی ہے ہر مشکل حل ہو جاتی ہے ہر مشکل حل ہو جاتی ہے میرے پیر کے در پر مشکل حل ہو جاتی اب ذرا مطلع سن لو ہر مشکل حل ہو جاتی ہے دامان طلب بھر جاتے ہیں ہر مشکل حل ہو جاتی ہے دامان طلب بھر جاتے ہیں ہر مشکل حل ہو جاتی ہے دامان طلب
भर जाते हैं, हर मुश्किल हल हो जाती है, दामान तलब भर जाते हैं। कैसे दोस्तों? ये बादशाह की महफिल है, ये बादशाह की महफिल है, ये बादशाह की महफिल है, तशरीफ मोहम्मद लाते बादशाह की तशरीफ मोहम्मद लाते बादशाह की महफिल है, तशरीफ मोहम्मद लाते ये बादशाह की महफिल है, तशरीफ आओ जरा देखो दीवानो ये बादशाह की महफिल है, तशरीफ आओ जरा देखो दीवानो ये बादशाह की महफिल है, तशरीफ मोहम्मद लाते है हर मुश्किल हल हो जाती है, दामान तलब भर जाते हैं। एक शेर, भाई साहब का नाम क्या है? आजम भाई। पाले मिया का जिस पर करम हो गया, पाले मिया का जिस पर करम हो गया, पाले मिया का जिस पर सुने करम हो गया, पाले मिया का जिस पर आज करम हो गया, वो तो सत्यम शिवम सुंदरम हो गया। देखो ये पाले मिया की महफिल है, तशरीफ मोहम्मद लाते हुजूर, जो कुछ मांगना है, आपने भी एक बात कही थी कि जो कुछ भी कर्म है ये सरकार का कर्म है, जो कुछ मांगना है सलीके से मांगो, जो कुछ मांगना है सलीके से मांगो, और रसूले खुदा के वसीले से मांगो, रसूले खुदा के वसीले से मांगो, सब हाजिर है जितने बनी है, सब हाजिर है जितने बनी है, सब हाजिर है जितने बनी है, आज यहाँ मौजूद है, ये बाले महादी महफिल है, तशरीफ मोहम्मद लाते हैं, ये बाले शाह महफिल है, तशरीफ मोहम्मद लाते हैं, देखो बाले शाही महफिल है, तशरीफ। और सुनो, मिजाज बना दिया आपने, कैसे बाले शाह के दीवानो सुन लो, कभी कभी टाइम मिलता है मूड बनता है, समाज फरमाए, जीत जी इतना काम कर दूंगा, जीत जी इतना काम कर दूंगा। भाई खुदा की कसम ऐसा शेर आ रहा है, क्या बात है क्या बात है जी। जाहिद भाई, जाहिद भाई, जाहिद भाई, तो जो आपके मतलब का शेर आ रहा है, सुन लो, जीत जी इतना काम कर दूंगा, जीत जी इतना काम कर दूंगा, सारी दुनिया में नाम कर दूंगा, आज सारी दुनिया में नाम कर दूंगा, जो भी बाले पिया से जलता है, जो भी बाले पिया से जलता है, जो भी